बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्टोरी एल्बम में खुश आमदीद। देखो साद, मुझसे नौकरानी बनकर नहीं रहा जाता। मैंने ना तो तुम्हारी माँ का ठेका लिया हुआ है और ना ही तुम्हारे भाई के बच्चों का, और ना ही मैं इतना खाना बना सकती हूँ और ना ही इतने बर्तन धो सकती हूँ। ऐमन गुस्से से चिल्ला रही थी। साद पास बैठा ऐमन का हाथ थामे बोला, मेरी जान थक जाती होगी। अच्छा चलो मैं बात करूंगा अम्मी से, तुम अब ना किया करना काम। साद मैं अलग होना चाहती हूँ। अहमद ये कहकर खामोश हो गई। रात को साद अम्मी के पास बैठा हुआ था। अम्मी जान, आपसे एक बात करनी है। माँ ने हाँ में सर हिलाया। हाँ मेरे बच्चे बोलो। अम्मी दरअसल बात यह है। वो एक दफ़ा चुप हो गया। अम्मी ने फिर पूछा, हाँ मेरे बच्चे बोलो, क्या बात है? असल में अहमद आज मुझे कह रही थी वो थक जाती है, इससे घर के काम नहीं होते। अम्मी आप अहमद से घर के काम ना कहा करें। और क्या मेरे बेटे? माँ ने पूछा। साद झिझक कर बोला, माँ वो अमन अलग होना चाहती है। माँ मुस्कुराने लगी। हाय ये बीवी, तो ये बात है, इसलिए वो आज सारा दिन सोई रही। चलो ठीक है पुत्र, मैं नहीं कहती, लेकिन फिर गुजारा कैसे होगा? कल को तुम्हारे भी बच्चे होंगे, कई जिम्मेदारियां होंगी। थकन भरी जिंदगी का सफर तो अभी बाकी है बेटा। रिश्तों से इंसान कभी नहीं थकता। हमारे जहनों में फैले फतूर को हम थका देते हैं। बेटा मैं किसी को पाबंद नहीं करती, वो घर गृहस्थी संभाले। एक वक्त था जब मैं ब्याह कर आई थी, तुम्हारे अब्बू ने 10 भैंसें रखी हुई थी। मैं 18 साल की थी। मैं बहुत लाडली थी अपने माँ बाप की, लेकिन यहाँ आकर तेरे अब्बा के साथ कदम से कदम मिलाकर चलती रही। बेटा घर यूं ही नहीं बसाए जाते। खैर तुम्हारी बीवी की मर्जी है, मैं कोई ज़बरदस्ती नहीं करूँगी। मैं कोई ज़बरदस्ती करूँगी तो बहुत मुश्किलें आएंगी। ऐसा कर, तेरे भाई भी आ जाते हैं, मैं बंटवारा कर देती हूँ, तुम अपनी बीवी को लेकर अलग हो जाओ। इतने में ऐमन आकर कहने लगी, साथ चलें। माँ ने प्यार से पूछा, कहाँ जा रहे हो पुत्र? साथ आहिस्ता से बोला, अम्मी आज सुबह से अहमद ने कुछ नहीं खाया, तो मैं सोच रहा था कि आज डिनर बाहर कर लें। माँ ने एक ठंडी आह भरी और कहा, जाओ। दोनों एक रेस्टोरेंट में पहुंचे और खाना ऑर्डर किया। अहमद खाना खाती हुई पूछने लगी, अम्मी से बात की या नहीं? साथ मुस्कुराकर इत्मीनान से बोला, हाँ की है बात। अम्मी कह रही थी तुम लोग अलग हो जाओ। अहमद के चेहरे पर एक मुस्कुराहट छाने लगी। ठीक कहा अम्मी ने, हम जिस कमरे में रह रहे हैं वही सब सेटिंग करेंगे। दोनों खाना खाकर घर गए। रात के 12 बज चुके थे। सब सो गए, लेकिन माँ जाग रही थी। अपने कमरे में जाने लगे तो साद को माँ ने आवाज़ दी। साद ने माँ के पास जाकर सलाम किया। अम्मी आप सोई नहीं अभी तक? माँ ने परेशानी में कहा, बेटा मेरे पास बैठ और अपनी बीवी को बुला। साद ने अमन को आवाज़ देकर बुलाया, अपने पास बैठने को कहा। माँ समझाने लगी, साद तेरे भाई कह रहे हैं अमन घर का कोई काम न करे, लेकिन अलग न हो। माँ ने अमन के सर पर हाथ रखा और कहा, मेरी बच्ची घर के क्या काम काज हैं? खाना बनाना, बर्तन धोना या झाड़ू पूछा करना? मेरी बात याद रखना अमन बेटी, औरतें घर को घर नहीं जन्नत बनाती हैं। घर जब रिश्तों में मोहब्बत हो, और अगर मोहब्बत एहतराम ही नहीं तो घर भी एक खंडर होता है। अमन खामोश थी, फिर आहिस्ता से बोली, लेकिन खाला मैं चाहती हूँ मैं अलग रहूँ। माँ मुस्कुरा कर कहने लगी, ठीक है अमन बेटी, जैसे तुम चाहो, लेकिन एक वक्त आएगा जब तुम पछताओगी। रिश्तों से बगावत अच्छी बात नहीं होती। मैं जानती हूँ सास जितनी भी अच्छी क्यों ना हो, सास बहू में नोक झोंक होती रहती है। ये तो ज़माना कदीम से चलता आ रहा है। लेकिन अगर तुमको मेरे काम करने में परेशानी है तो मैं अपना खाना भी खुद बना लिया करूँगी और कपड़े भी धो लिया करूँगी। बाकी तुम सिर्फ अपने शौहर के काम किया करना, लेकिन हम सब के साथ रहो। अमन की जिद थी बस अलग रहना है। माँ ने बेबसी में कहा, ठीक है जैसे तुम्हारी मर्जी। अलग कर दिया गया। घर में दीवार खींच दी गई। भाई तो नहीं चाहते थे, पराए घर से आई एक लड़की को सबके साथ रहना अच्छा ना लगा। अमन खुद को आज़ाद समझने लगी। इसके चेहरे पर एक सुकून था। हम ये नहीं कहते कि इसने अलग होकर कुछ गलत किया, लेकिन रिश्ते सिर्फ खाना बनाना, झाड़ू पूछने पर ख़त्म हो तो समझ नहीं आती ये दूरी। अमन ने कहा, साथ कल बड़ा टीवी लेकर आना, ये पुराने वाला सही नहीं है। साथ ने प्यार से कहा, ठीक है। टीवी भी आ गया। अब अमन सारा दिन या तो मोबाइल में मसरूफ रहती या फिर टीवी के सामने। साथ एक होटल में वेटर का काम करता था। सारा दिन वो थक जाता। मेहनत करते करते मालिक खड़ी खोटी भी सुनाया करता था। घर जाता तो अमन फोन पर अपने मैके में बात कर रही होती। साथ खुद खाना गर्म करता और खाकर सो जाता। अमन कहने लगी, साथ मैं तो कहती हूँ कि हम ये घर बेचकर शहर चले जाते हैं, वहां कोई प्लाट खरीद कर घर बना लेंगे। साथ थका हुआ था। अमन पागलों वाली बातें न करो, अल्लाह का शुक्र अदा करो। अमन बोली, फिर ऐसा करो, मुझे 2 लाख रुपए दो। साथ हैरानगी से बोला, 2 लाख? खैरियत तो है ना? हाँ खैरियत है। मेरा भाई दुबई जा रहा है तो अब्बू कह रहे थे कि इसके वीजे के 2 लाख कम हैं। साथ बेरुखी में बोला, 2 लाख कम है तो मैं क्या करूं? मैं तो खुद परेशान हूं।
2 लाख हो तो मैं खुद कोई काम धंधा ना शुरू कर लूं। एमन आहिस्ता से बोली, आप परेशान ना हुआ करें, मैं क्या सोच रही थी, मेरा जो गोल्ड का सेट है ना, इसको बेच देते हैं। मेरे अबू से बात हुई है, अबू कह रहे थे कि हमने अब बनवा देंगे। साद गुस्से से एमन की तरफ देखने लगा। यार तुम पागल हो गई हो, अबू को मना कर दो, इनको बोलो हमारे पास कुछ नहीं। एमन मुंह बनाकर बैठ गई। यही तुम्हारा भाई मांगता हो तो भी तुम्हारा अगर भाई मांगता तो तुम घर भी बेचकर इसको पैसे दे देते। साद बहुत थका हुआ था, करवट बदल कर बोला, अच्छा यार जो तुम्हारा दिल करता है करो, मैं कुछ नहीं जानता। दूसरे दिन साद काम पर चला गया। एमन ने अपने भाई को फोन करके बुलाया, गोल्ड का सेट बेचकर 3 लाख रुपए अपने भाई को दे दिए। कुछ दिन गुजरे, साद की मां को पता चला तो मां का दिल जलने लगा। मेरा पुत्र सारा दिन गधों की तरह काम करता है और बीवी ने 3 लाख का सोना बेचकर मैके वालों को दे दिए। ये इसलिए अलग रहना चाहती थी। सास ने एमन के घर आकर काफी शोर किया। एमन गुस्से से बोली, तुमको क्या तकलीफ, मैं गोल्ड बेचूं या घर, हमारी मर्जी। सास बहू में काफी तकरार हुई। साथ के बड़े भाई ने अम्मी से कहा, छोड़े अम्मी, जब इसको अलग कर ही दिया है तो फिर क्यों दखल देना इसकी जिंदगी में। बड़ा भाई अम्मी को घर ले गया। शाम को जब साद घर आया, एमन मगरमच्छ के आंसू रोने लगी। साद, मुझे अब यहाँ नहीं रहना, मैं अब थक गई हूँ। साद को बहुत तेज बुखार था। मेरी जान क्या हुआ, आज तुम्हारी अम्मी ने मुझे बहुत गालियां दी हैं, मुझे बुरा भला कहा। तुम्हारी अम्मी हमारी जासूसी करती हैं, इन्हें कैसे पता चला कि मैंने गोल्ड का सेट बेचा है। साद परेशानी में बोला, यार जिस दुकान पे गोल्ड बेच कर आई हो वो मेरे कजन की है, शादी पे आया था, वो यहाँ बहुत कम आता है, इसने बताया था। एमन रोती हुई बोली, साद जो भी है, तुम्हारी माँ ने मुझे गालियां क्यों दी, मैं कल अपनी अम्मी के घर जा रही हूँ, मैं तंग आ गई हूँ। साद का जिस्म बुखार से कांप रहा था। आहिस्ता से बोला, यार मुझे सोने दो, मैं नहीं सुन सकता तुम्हारी बकवास। एमन को गुस्सा आया, हाँ मैं तो बकवास करती हूँ ना, मैं तो तुम्हारी दुश्मन हूं ना, बस मैं ही सबको बुरी लगती हूँ। मुझे इतनी गालियां दी तुम्हारी माँ ने, वो तुमको नजर नहीं आती, मैं बकवास करती हूँ। एमन रोने लगी। साद को बुखार इतना था कि नींद बेहोशी की हालत में दरवाजे पर दस्तक हुई। बार बार दस्तक होती रही। एमन पास बैठी रो रही थी। साद बोला, जाओ देखो कौन है। एमन चिल्लाकर बोली, तुम्हारी माँ आई होगी तमाशा लगाने। साद ने हाथ बांधे, अल्लाह के लिए चुप कर जाओ। साद खुद उठा, दरवाजा खोला तो सामने माँ थी। माँ ने सर पर हाथ फेरा, पुत्र क्या हुआ, आज 10 दिन गुजर गए, तू मिलने नहीं आया। मुझे आज पता नहीं क्यों दिल परेशान था, इसलिए मिलने आ गई। माँ बेड पर आकर साद के पास बैठ गई। साद की आंखों से पानी बह रहा था। माँ ने पूछा, अरे क्या हुआ मेरे बेटे। साद बोला, अम्मी बुखार है। अम्मी ने सर पर हाथ लगाया तो बुखार बहुत तेज था, दवा ली कि नहीं। साद ने ना में सर हिलाया। माँ एमन से पूछने लगी, कुछ खाने को भी दिया है या नहीं। अब साद क्या बताता, इसके अपने तमाशे ही खत्म नहीं होते। साद की हालत काफी बिगड़ गई। एमन भी घबरा गई। जल्दी से साद के भाई को बुलवाया, डॉक्टर के पास ले गए। डॉक्टर ने एडमिट कर लिया, बुखार की वजह से दौरे पड़ रहे थे। एमन पास बैठी हुई थी। माँ और भाई कहने लगे, साद को ज़हनी सुकून चाहिए था, जो एमन ने इसकी जिंदगी को जहन्नम बना रखा था। भाई ने साद का पर्स चेक किया, इसमें सिर्फ 100 रुपया था। भाई काफी परेशान हुआ। एक दिन बाद डॉक्टर ने छुट्टी दे दी। घर आकर भाई साद को कहने लगा, क्या हो गया है तुमको, हालत क्या बना रखी है। साद खामोश रहा। दूसरे दिन तबीयत कुछ बेहतर थी तो काम पर जाने लगा तो भाई ने डांटा, साद पागल हो गए हो। साद परेशानी में बोला, भाई 2 दिन बाद किस्त देनी है, वो लोग घर आ जाएंगे। भाई ने पूछा, कैसी किस्त। साद आहिस्ता से बोला, एमन ने नया मोबाइल लिया है 50,000 रुपए का, बस 5,000 हर महीने इसकी किस्त है और वॉशिंग मशीन ली है। भाई को बहुत गुस्सा आया। साद घर देखा है अपना, कच्ची छत है, इसका कुछ सोचो। मोबाइल ज्यादा जरूरी था। साद मैं कहता हूँ तलाक दे दो इसे। साद खांसते हुए बोला, भाई वो माँ बनने वाली है। भाई चुप हो गए। कुछ दिन बाद साद का बेटा पैदा हो गया। दिन गुजरते गए मगर साद को एमन हर रोज यही कहती, यहाँ से घर बेचकर शहर चलते हैं। साद समझाता, मैं नहीं खर्चा बर्दाश्त कर सकता, लेकिन एमन बजिद रही। एमन शॉपिंग करने भी महंगे मॉल में जाती। माँ साद को बहुत समझाती, बेटा एमन बदबख्त लड़की है, इसे छोड़ दो। साद कहने लगा, अम्मी अब हमारा एक बेटा है, मुझे अपनी बेटी की फिक्र है, इसका क्या कसूर है। एमन को अपने बहन भाइयों की फिक्र थी, लेकिन साद के बहन भाइयों को देखना भी पसंद ना करती। साफ मना किया हुआ था कि कोई भी मेरे घर ना आए, ना मैं किसी के घर जाती हूँ। साद बहुत तंग था लेकिन मजबूर था। 8 साल गुजर गए लेकिन एमन के झगड़े, फरमाइशें और तलखियां खत्म ना हो सकी। फिर एक वक्त ऐसा आया, साद की माँ दुनिया से चल बसी। माँ के जाने के बाद भाइयों में मजीद दूरी बढ़ने लगी। साद पहले कभी जो भाई के घर अम्मी से मिलने चला जाता, अब अम्मी नहीं थी तो भाई के घर जाते हुए कदम रुक जाते। भाभी लोग इससे चाह से बात ना करती क्योंकि एमन ने सबके साथ झगड़ा किया हुआ था। वक्त गुजरने लगा।
احمد مہنگے کپڑے پہنے ہوئے، گھر میں فریج، بڑا ٹی وی، سب کچھ تھا، لیکن مکان کچا تھا۔ پھر دیکھتے دیکھتے سعد کے دونوں بھائیوں نے مکان پکے بنا لیے، درمیان میں کچا سا مکان سعد کا رہ گیا۔ سعد یہ منظر دیکھ کر بہت پریشان ہوتا، دل ہی دل میں چیخ چیخ کر روتا۔ احمد کو سمجھانے لگا، احمد دیکھو، دونوں بھائیوں نے لینٹر والے بڑے گھر بنا لیے اور ہم وہیں کے وہیں ہیں۔ احمد غصے سے بولی، تمہارے بھائیوں کی تنخواہ 50,000 ہے اور تم 30,000 کماتے ہو۔ سعد غصے سے بولا، میں 30,000 کماتا ہوں اور تمہارا خرچہ 50,000 ہے۔ احمد بھی غصے سے بولی، میں تو کہتی ہوں یہ گھر بیچ کر شہر چلے جاتے ہیں۔ سعد غصے میں بولا، کتنی کمینی عورت ہو تم، یہ نہیں کہتی کہ یہ مہنگا موبائل، مہنگے کپڑے چھوڑ کر مل کر گھر بناتے ہیں، تم ہمیشہ یہ گھر بیچنے کی بات کرتی ہو۔ احمد بھی برابر میں جواب دیتی، تو کمانا تم نے ہے، میں تمہاری بیوی ہوں، میرے حقوق پوری کرنا تمہاری ذمہ داری ہے۔ سعد بہت پریشان تھا، کون سے حق کی بات کرتی ہو، تم وہ بدبخت عورت ہو جس نے مجھے میری ماں، میرے سکے بہن بھائیوں سے دور کر دیا، تم وہ بدبخت عورت ہو جس کی وجہ سے میں اپنی ماں کو مرنے سے پہلے سینے سے نہ لگا سکا، تم وہ بدبخت عورت ہو جس نے اپنے میکے والوں کو شوہر کی کمائی کھلا کھلا کر ان کو پیروں پر کھڑا کیا، اور میں دیکھو میں گھر کو ڈرتا ہوں کہ نہ جانے کب یہ کچی دیواریں ٹوٹ جائیں، تم وہ بدبخت عورت ہو جس نے کبھی اپنے گھر کو گھر نہ سمجھا، تمہاری وجہ سے میرے بچے 2 وقت کی روٹی کھانے کو بھی ترس رہے ہیں، تم وہ بدبخت عورت ہو جس نے مجھے بلڈ پریشر، دل اور شوگر کا مریض بنا دیا، ارے تم وہ گندی عورت ہو جس کو قبول کر کے میں وقت سے پہلے بوڑھا ہو گیا، دیکھو میری آنکھوں کے گرد سیاہ دھبے چیخ چیخ کر بتا رہے ہیں، میں راتوں کو سو نہیں پاتا، میرے بھائیوں نے بڑے گھر بنا لیے، ان کے بچے مہنگے اسکول میں پڑھ رہے ہیں اور میرا بیٹا سرکاری اسکول میں دھکے کھا رہا ہے، ارے سب کچھ لوٹ کر تم نے اپنے بہن بھائیوں کو دے دیا، میرا کیا قصور تھا، بس اتنا کہ تمہیں بے سہارا نہیں کرنا چاہتا تھا، تم کیا سمجھتی تھی میں تم سے ڈرتا ہوں، ارے عزت کرتا تھا، تمہاری سوچتا تھا، چھوڑ دوں گا تو کہاں خوار ہوتی پھرو گی، کاش تم اسی میں خوش رہتی، جو کما کر لاتا، مہنگے کپڑے، موبائل، گالم گلوچ، جھگڑوں کو چھوڑ کر میرے قدم سے قدم ملا کر چلتی۔ سعد نے غصے سے چلاتے ہوئے کہا، بس بس احمد، میں تھک گیا ہوں، میں تم کو طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں۔ احمد چیخ چیخ کر رونے لگی، سعد یہ ظلم نہ کرو، میں اب سنبھل جاؤں گی۔ سعد نے بیٹا چھینا، تھکے دے کر احمد کو گھر سے نکال دیا۔ احمد میرے 12 سال تم نے جہنم بنا دیے، ارے کیا کیا نہیں کیا تھا تمہارے لیے۔ احمد قدموں میں گر کر معافی مانگنے لگی، لیکن اب وقت گزر چکا تھا۔ احمد امی ابو کے گھر چلی گئی، سعد کے بھائی بھابھی بھی شور سن کر آ گئے۔ بھائی نے مایوسی سے کہا، سعد آپ کیا فائدہ تھا طلاق دینے کا؟ سعد رو رہا تھا، بھائی میں تھک چکا تھا، 12 سال گزار دیے کہ سدھر جائے گی، لیکن اس نے بہت ذلیل کیا مجھے۔ ایمن اپنے بھائی کے گھر رہتی تھی، 1 سال مشکل سے گزرا۔ ایمن جب تک بھائی کو سعد کی کمائی کھلاتے رہی، سب مسکرا کر ملتے تھے۔ اب طلاق ہو گئی تو بھابھی نے کہا، دیکھ ایمن، ہمارا مشکل سے گزارا ہوتا ہے، بہتر ہے تم دوسری شادی کر لو۔ ایمن اب بدلتے چہرے بدلتے رشتے دیکھ رہی تھی، جن کی خاطر سب کچھ کیا وہ 1 سال میں تنگ پڑ گئے۔ ادھر سعد کے بھائیوں نے سعد کی دوسری شادی کروا دی۔ لڑکی بہت اچھی تھی، سمجھدار، قدر کرنے والی، 5 وقت کی نمازی، گھر کو جنت بنانے والی۔ جتنا سعد کما کر لاتا اس میں سے بچا کر کمیٹی ڈال لی، کچھ پیسوں کو کرامت جگہ خرچ کیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے 2 سال میں گھر بنا لیا۔ سعد بہت خوش تھا، اللہ نے ایک طویل عذاب کے بعد ایک اچھی ہمسفر عطا کی۔ اور ادھر ایمن کی بھابھی اور بھائی نے تنگ آ کر ایمن کی شادی ایک کسائی سے کر دی، جس کی پہلی بھی طلاق ہو چکی تھی۔ وہ ہر روز مارتا، گالم گلوچ کرتا۔ ایمن تڑپتی، یا اللہ مجھے معاف فرما دے، میں پاگل ہو گئی تھی، میں نے بہت اچھے انسان کو کھو دیا۔ اب دن بھر کام کرتی، 20 لوگوں کا کھانا بناتی، جھاڑو پونچھا سب کچھ کرتی ہوں، اور پھر شوہر گالی دے کر بلاتا ہے، تھپڑ مارتا ہے۔ اے اللہ مجھے سعد واپس دے دو۔ یہ سوچ رہی تھی کہ شوہر نے گالی دے کر کہا، جلدی کھانا بنا کر لا، میری ٹانگیں دبا۔ بہت تیز بخار تھا، لیکن شوہر کو کوئی پرواہ نہیں تھی، آنکھوں میں آنسو تھے، بے بسی کی انتہا تھی۔ کیا کرتی اب پچھتاوے کے سوا؟ ایمن ماں بننے والی تھی، شوہر اسپتال لے کر گیا۔ اسپتال میں مٹھائی بانٹی جا رہی تھی۔ ایک کمرے میں ایمن بیٹھی ہوئی تھی، پاس والے بیڈ پر ایک لڑکی گود میں بچہ اٹھائے بیٹھی ہوئی تھی۔ جب نرس نے ایمن کو مٹھائی دی تو ایمن نے آہستہ سے پوچھا، یہ مٹھائی کیوں؟ نرس نے بیڈ پر بیٹھی لڑکی کی طرف اشارہ کیا، ان کو اللہ نے بیٹی عطا کی ہے، اس خوشی میں بیٹی کے بابا مٹھائی بانٹ رہے ہیں۔ اتنے میں ایک قیامت کا سامنا ہوا، وہ لڑکی سعد کی بیوی تھی۔ سعد کمرے میں داخل ہوا، اس لڑکی کا ہاتھ تھاما، چلو میری جان، گاڑی آ گئی ہے، گھر چلیں۔ بیٹی کو گود میں اٹھایا، سہارا دے کر بیوی کو لے جا رہا تھا کہ ایمن پر نظر پڑی۔ پرانے سے کپڑے، چہرے پر زخم کا نشان، پاؤں میں پرانا سا جوتا، چہرے پر ایک تھکن، بے بسی۔ ایمن نے دے کر ہاتھ باندھ لیے۔ ساتھ کچھ کہنے ہی لگا تھا کہ ایمن کا شوہر آ گیا، تلخ لہجے میں بولا، تو یہاں کھڑی ہے، جا ڈاکٹر بلا رہی ہے، چیک کروا کے آ، اٹھ بھی جا، جلدی کر۔ مشکل سے اٹھی، ٹانگ پر چوٹ لگی ہوئی تھی، شوہر نے مارا تھا۔ آنکھوں میں آنسو، دل میں تڑپ اور بے بسی۔ آنکھوں میں آنسو لیے اٹھ کر چلی گئی، آہ بھرنے کی بھی ہمت نہ کی۔
سعد اپنی بیوی کا ہاتھ تھامے چلا گیا۔ ضروری نہیں ہوتا کہ مرد ظالم ہو، عورت بھی بدبخت ہو سکتی ہے۔ ایمن کی طرح تماشے کرنے والی اور رشتوں میں زہر بھرنے والی، میکی کی فکر اور سسرال کو قید خاندان سمجھنے والی۔